الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين وبولاية الأئمة المعصومين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين والنار للمنافقين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا حبيبنا وحبيب قلوبنا شفيعنا وشفيع ذنوبنا بالقاسم محمد وعلى آله الأطيبين الأطهرين الأجمدين الأمجدين واللعنة الدائمة على منكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أصحاب الحسين وعلى أولاد الحسين. ابھی عابدی صاحب اعلان فرما رہے تھے کہ یہ لائٹس بجھا دی جائیں. کیوں ہم یہ لائٹس بجھا رہے ہیں؟ اس لیے کہ آج کربلا میں نبی کے چراغ بجھ گئے. آج کی صبح بڑی قیامت خیز صبح تھی. واقعا قیامت سے کم صبح نہیں تھی. اس صبح میں اکبر گئے، قاسم گئے اور محمد گئے، زینب کے پردوں کے محافظ عباس گئے. یہ صبح وہ صبح تھی جب اس سورج نے یہ دیکھا، آج کے آفتاب نے یہ دیکھا کہ ایک 6 ماہ کا بچہ ہے، حسین کے ہاتھوں پہ ہے. حسین اس کے لیے پانی مانگ رہے ہیں لیکن پانی نہیں ملتا، دیے ملتا ہے. آج کے اس طلوع ہونے والے آفتاب نے دیکھا، وہ منظر دیکھا جو پردہ غیبت میں آپ کے امام کو آج تک رلا رہا ہے. اور میرا مولا کہتا ہے میں سارا منظر بھول جاتا ہوں، میں سارے منظر سے گزر جاتا ہوں لیکن مجھے یہ منظر نہیں بھولتا. کون سا منظر ہے؟ جب شمر کا نجس ہاتھ حسین کی پاکیزہ زلفوں میں تھا، اس نے اپنا ہاتھ میرے مولا کی ریش میں ڈالا اور بہار انوار کے جملے ہیں وَوَضَعَ رِجْلَيْهِ عَلَى صَدْرِ الْحُسَيْنِ. اس نے اپنا نجس پاؤں میرے حسین کے پاکیزہ سینے پہ رکھا. یہ قیامت کا منظر زینب نے دیکھا، پڑھتی رو رو کے کہتی ہے مسلمانوں میرے نانے کا کلمہ پڑھتے میرا بھائی 3 دن کا بھوکا پیاسا ہے. عزاداروں نے حسین آج کا سورج جب ڈل رہا تھا، یہ صبح قیامت سے کم نہیں تھی لیکن میں کہتا ہوں یہ جو شام ہو رہی ہے، زینب کو اکبر بھول گیا، عباس بھول گئے، حسین بھول گئے. کیا ہوا؟ میں یوں ہی کہوں گا کچھ مسلمان خیموں کے قریب آئے، ہاتھ میں کچھ ایسی چیزیں تھی کہ چاروں طرف سے خیموں کو گھیرا اور خیمے میں آگ لگی، ایک کوہرام بپا ہوا. عزاداروں میں حسین میں نے کسی مجلس میں کہا تھا کائنات میں سب سے بڑا مظلوم میرے چوتھے امام ہے. کیوں؟ آج میری چوتھے امام کی امامت کی پہلی شب ہے.
नौजवान भाइयों, मेरे चौथे इमाम की इमामत की पहली शब है और इमाम से पहले मसाला पूछा जा रहा है और मसाला पूछने वाली को गैर नहीं, अपनी सगी पुत्री है। एक दफा सराहने आई और बेटा जरा आंखें खोल के मुझे देखो तो सही, पुत्री अम्मा खैर तो है? अभी मैंने बाबा का सर मौके नेज़ा पे देखा है। कहा बेटा अब जरा एक दफा फिर आंखें खोलो, ज़ैनब की तरफ पे अज़ादार सज्जाद ने वो मंजर देखा जो बनी हाशिम में किसी ने नहीं देखा। क्या देखा? पुत्री का नंगा सर है। बेटा सज्जाद मुझे बताओ, मैं खैमे में चल जाऊं या बाहर निकलूं? पुत्री अम्मा बाहर निकलिए। अज़ादारा में हुसैन रिवायत के जुमले हैं, बीबियां कैसे निकली? एक बीबी ने दूसरे बीबी के कदमों पीछे अपना सर छुपाया हुआ है और एक किताब में निकल रही है। कहते हैं ज़ैनब जब खैमे से बाहर आई एक जुमला कहा, कहती है अम्मा बतूल तेरा जनाजा रात को उठा है। अम्मा देख तेरी ज़ैनब के सर पे चादर नहीं रही। अज़ादारों मुझमें हिम्मत नहीं है, बस आखिरी जुमले और आपकी ज़हमत खत्म कर रहा हूँ। काश जुल्म यहीं पे खत्म हो जाता, लेकिन इधर ज़ैनब बच्चों को लेके, मेरी आका ज़ाती बच्चों को लेके बैठी हुई है कि एक दफा फिजा दौड़ती आई। कहा बेटी खत्म हो गया। अम्मा क्या हुआ? कहा बेटी मैं सुन के आ रही हूँ, उमर साहब कह रहा था अपने घोड़ों को दोबारा आमादा करो। क्या करना है? कहा एक वो काम करना है जो अभी तक नहीं हुआ। क्या किया? कहा बेटी ये घोड़ों को मकतल की तरफ लेके जा रहे हैं। अज़ादारे हम सुन सकते हैं, अल्लाह जाने ज़ैनब ने वो मंजर कैसे देखा कि घोड़े दाएं दौड़े और बाएं दौड़े। हाय टापों के नीचे बतूल के बेटे का लाशा, हाय 6 माह के असगर का लाशा, हाय अकबर का लाशा। अज़ादारा ने हुसैन बीबी ने बच्चों को जमा किया। बहन कसूर मेरे भाई की प्यारी बेटी सकीना नहीं मिल रही, आओ सकीना को ढूंढो। दोनों बहनें रात की तारीकी बतूल की बेटियां चली। कहाँ पहुंची? एक नशेब में पहुंची जहां हुसैन का लाशा है। क्या मंजर देखा? जनाब ज़ैनब ने सकीना बाप के लाशे से लिपट के रो रही है और ज़ैनब पुकार रही है सकीना। बगैर कतर में सर की आवाज आई, ज़ैनब अलैया अलैया मेरे पास आ जा, मेरी सकीना मेरे सीने पे सो रही है। आई सकीना को उठाया, बेटी आओ चलो। कहा बेटी बेटी किसी को पहचाना जाता है सर के साथ, तूने बाबा का लाशा कैसे पहचाना? कहा बेटी अम्मा जब खैमे में आग लगी मैं दौड़ी, एक जालिम मेरी पुष्ट पे दौड़ा। मैं दौड़ रही थी, एक दफा मैंने पुकार के कहा बाबा तेरी सकीना नहा लगी। कहा बगैर सर के ये लाशा उठा। कहा मेरी सकीना मेरे पास आ जा। बस अज़ादारो एक पैगाम जो हुसैन ने तुम सबको दिया, कौन सा पैगाम?